अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए आज की कहानी का आगाज़ करते हैं। उसने चौकन्ना नज़र से ख्वाबगाह के गोशे गोशे को झांका, फिर मेरी तरफ देखते हुए बोली, लेकिन यहाँ तो हम दोनों के सिवा और कोई भी नहीं है। यहाँ नहीं, वो बाहर दरवाजे के साथ कान लगाए खड़ा है। मैंने आवाज़ को धीमे रखते हुए पुरस्कार लहजे में कहा, वो कौन? उसकी आवाज़ इज़्तिराब में डूबी हुई थी। तुम्हारा देवर चौधरी तनवीर। ओह, उसने एक गहरी सांस खारिज की, फिर कहा, तनवीर को हमारी गुफ्तगू सुनने से क्या मतलब है? ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही। समझ में तो मेरी भी नहीं आई, मैंने आम से लहजे में कहा, लेकिन मैं बहुत जल्द चौधरी तनवीर के मकसद और दिलचस्पी का पता लगा लूँगा। इसकी तरफ से मेरा दिल मुतमईन नहीं है। ये शक मुझे भी अजीब ही लगा है, वो उकताहट आमेज़ अंदाज में बोली। मैं 2 साल से इस हवेली में हूँ, लेकिन चौधरी तनवीर को समझने से कासिर हूँ। कभी तो यूँ लगता है कि ज़हीर का इससे बड़ा और कोई खैर खा नहीं, और कभी ऐसा महसूस होता है कि चौधरी ज़हीर का सगा भाई ना हो। खैर, उसने बुरा सा मुँह बनाकर जुमला अधूरा छोड़ा और एक गहरी सांस ली और सिलसिला कलाम को जारी रखते हुए बोली, मैंने अपने अब्बा जी चौधरी खबर हयात मरहूम से किया हुआ वादा निभा दिया है। उनकी आखिरी ख्वाहिश को पूरा कर दिया। हालात चाहे कैसे भी रहे हों, इन 2 बरसों में मैंने चाहे कितनी ही तकलीफ़ें क्यों ना उठाई हों, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता कि मैं अपने हालात से तंग आकर वापस मैके चली गई हूँ। मैंने ज़हीर की आखिरी सांस तक उसका साथ निभाया है, लेकिन अब ये मेरे लिए मुमकिन नहीं रहा कि इस हवेली की कैद में ज़िंदगी बसर करूँ। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। फाखरा के चेहरे के तासुरात बताते थे कि उसने अपने जी में कुछ ठान रखी है। वो किसी ऐसे हतमी फैसले पर पहुंच चुकी है जिसके बारे में उसने अभी तक किसी को कुछ नहीं बताया। मैंने इससे पूछ लिया, फाखरा, मैं महसूस कर रहा हूँ तुमने आइंदा ज़िंदगी के लिए कोई लाहे-अमल तैयार कर लिया है। इसके सिवा कोई चारा भी तो नहीं थानेदार साहब, वो गहरी संजीदगी से बोली। चौधरी ज़हीर को पेश आने वाले इस अंधोनाक वाक़ये की खबर उधर मक्खनपुर में मेरे बड़े भाई चौधरी सिकंदर हयात को भिजवा दी गई है। वो शाम से पहले पहले जंडियाला पहुंच जाएगा। मैं गाहे बगाहे उसे अपनी परेशानियों के बारे में बताती रही हूँ, लेकिन हर मर्तबा मेरी विपदा सुनने के बाद उसने यही कहा था, फाखरा, अब्बा जी की आखिरी ख्वाहिश का पास करना है, ज़िंदगी की आखिरी सांस तक, चाहे ये तुम्हारी ज़िंदगी की आखिरी सांस हो या चौधरी ज़हीर की ज़िंदगी की आखिरी सांस। वो चंद लम्हात के लिए खामोश हुई और फिर बोझल आवाज़ में बोली, चौधरी ज़हीर की ज़िंदगी का चिराग गुल हो चुका है। गोया मैं इस कैद से आज़ाद हो गई हूँ जो अब्बा जी की आखिरी ख्वाहिश की सूरत में मुझ पर मुसल्लत कर दी गई थी। मैं सिकंदर हयात से 2 टोक अंदाज में कह दूंगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चौधरी ज़हीर के चहलम तक इस हवेली में रुक सकती हूँ। इसके बाद मैं सीधी मक्खनपुर पहुँचूँगी, जंडियाला को हमेशा हमेशा के लिए खैरबाद कहकर। मैंने इसके अज़्म इस्तक़लाल को देखते हुए मशवरा देने वाले अंदाज में कहा, हर इंसान अपने हालात को बेहतर तौर पर समझ सकता है और इसे अपने बारे में फ़ैसला करने का इख्तियार भी हासिल है। मैं इस बहस में नहीं पड़ूंगा कि तुमने जो फैसला किया है वो गलत है या दुरुस्त, मगर मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जब तक चौधरी ज़हीर का कातिल कानून की गिरफ्त में नहीं आ जाता, तुम्हें यह हवेली और जंडियाला छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहिए। वो सवालिया नज़र से मुझे देखती हुई बोली, थानेदार साहब, मैं चौधरी ज़हीर के 40वें तक तो यहाँ रुकने के लिए तैयार हूँ। क्या आपको कातिल तक रसाई के लिए साल 6 महीने दरकार हैं? नहीं नहीं, इतनी लंबी मुद्दत की कोई ज़रूरत नहीं, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं इंशाअल्लाह चौधरी ज़हीर के चहलम से पहले ही उसके कातिल का सुराग लगा लूँगा। इसके लिए तुम मुझसे ताउन करोगी? ताउन वाली बात आप पहले भी 2 मरतबा कर चुके हैं, वो याद दहानी कराने वाले अंदाज में बोली, और मैंने आपको अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया है। अब तक आपने मुझसे जो भी पूछा है मैंने उसका ठीक ठीक जवाब दिया है। पूछें, अगर कुछ मज़ीद पूछने को रह गया है तो। मैंने बड़ी गहरी नज़र से फाखरा के चेहरे का तासुरात का जायज़ा लिया। अब वो पहले जैसी अफसरदा और गमज़दा दिखाई नहीं देती थी। या तो उसने बड़ी बहादुरी से खुद को संभाल लिया था, और या फिर वो इतनी दुखी और मलूल थी ही नहीं जैसा उसने शुरू में जाहिर किया था। वो महज अफसरदगी और अदाकारी कर रही थी।
میں مقتول چودھری ظہیر کے بارے میں اس کے تازہ ترین خیالات سے آگاہی حاصل کر چکا تھا، اس لیے مجھے یہ اندازہ لگانے میں قطعاً کوئی دقت پیش نہ آئی کہ میرا آخری ذکر اندازہ ہی درست تھا، یعنی فاخرہ کو چودھری ظہیر کی موت کا ویسا غم نہیں تھا جیسا کہ وہ ظاہر کر رہی تھی۔ چودھری تنویر کے لیے میں فاخرہ کے الجھن زدہ اور ناپسندیدہ خیالات سے واقف ہو چکا تھا، لہٰذا میں نے تنویر کی ذات کے حوالے سے فاخرہ سے پوچھ لیا۔ یہ ایک طرح سے چودھری تنویر کے بیان کی تصدیق کے سلسلے میں کوشش بھی تھی، وہ بیان جو اس نے جھورے کے لنگروال جانے سے متعلق دیا تھا۔ فاخرہ، تم گزشتہ 2 سال سے اس حویلی میں زندگی گزار رہی ہو، یہ ممکن نہیں کہ تم مقتول چودھری ظہیر کے ایک خاص بندے منظور عرف جھوری کے بارے میں کچھ نہ جانتی ہو۔ ہاں میں جانتی ہوں، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ چودھری ظہیر نے اسے ڈیرے پر رکھا ہوا ہے، وہ زمینداری اور کاشتکاری کے جملہ امور کی نگرانی کرتا ہے۔ چودھری ظہیر اس پر بڑا اعتماد کرتا ہے، میرا مطلب ہے اعتماد کرتا تھا۔ ہاں، اعتماد کرتا تھا، اسی لیے تو جھوری کو چودھری ظہیر کا خاص آدمی سمجھا جاتا ہے۔ میں نے معنی خیز انداز میں کہا، کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ جھوری اس وقت کہاں ہوگا؟ وہ مجھے ادھر ڈیرے پر اور ادھر حویلی میں تو کہیں دکھائی نہیں دیا۔ جھوری تو کل رات سے لنگروال گیا ہوا ہے، فاخرہ نے عام سے لہجے میں جواب دیا۔ لنگروال؟ میں نے تامل کرتے ہوئے کہا، کیا وہ خیریت سے وہاں گیا ہے؟ لنگروال میں میری نند آمنہ رہتی ہے، اس نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ میں نے سنا ہے چودھری ظہیر نے جھوری کے ہاتھ آمنہ کے لیے کچھ بھجوایا ہے۔ فاخرہ کے ابتدائی جملے نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا، اس جملے کی بے ساختگی اور سادگی نے مجھے بری طرح چونکا دیا۔ میں نے اضطراری لہجے میں اس سے سوال کیا، سنا ہے؟ کیا مطلب؟ جی، وہ بھی میرے استفسار پر الجھ کر رہ گئی۔ میں نے اس کی الجھن دور کرتے ہوئے کہا، تم نے بتایا کہ تم نے جھوری کے لنگروال جانے کے بارے میں سنا ہے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کس سے سنا ہے؟ کیا یہ بات تمہیں مقتول چودھری ظہیر نے بتائی تھی؟ نہیں جناب، وہ بیزاری سے بولی۔ چودھری ظہیر تو مجھ سے سیدھے منہ بات کرنا پسند نہیں کرتا تھا، پھر اپنی بہن کو کچھ بھجوانے کے بارے میں مجھے کیوں بتائے گا؟ تو پھر تمہیں جھوری نے یہ بات بتائی ہوگی۔ میں نے ایک امکان کی طرف اشارہ کیا۔ جھوری تو چودھری ظہیر کا خاص بندہ ہے تھانے دار صاحب، وہ ٹھوس لہجے میں بولی، اس کے معاملات کو چھپا کر رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ بات اس کے منہ سے نہیں نکلی، وہ بڑا پکا ہے جی۔ میں نے متذبذب نظر سے فاخرہ کو دیکھا اور سوال کیا، ظہیر نے تمہیں بتایا اور نہ ہی جھوری کی زبان سے پھسلا، پھر تمہیں یہ بات کس ذریعے سے معلوم ہوئی ہے؟ مجھے چودھری تنویر نے اس بارے میں بتایا ہے، فاخرہ نے جواب دیا۔ کیا واقعی؟ میرے لہجے میں شدید حیرت تھی۔ آپ کو میری بات کا یقین کیوں نہیں آ رہا تھانے دار صاحب؟ وہ تعجب خیز نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں آپ سے جھوٹ کیوں بولوں گی؟ میں ٹٹولنے والی نظر سے اسے دیکھتے ہوئے گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ چودھری تنویر نے حویلی کی بیٹھک میں بیٹھے ہوئے مجھے بتایا تھا کہ جھوری کے لنگروال جانے کی خبر فاخرہ نے اسے دی تھی، اور فاخرہ بتا رہی تھی کہ یہ اطلاع تنویر کی زبانی اس تک پہنچی تھی۔ دونوں بیک وقت سچے نہیں ہو سکتے تھے، کیونکہ دونوں کا بیان ایک دوسرے کے بالعکس تھا، لہٰذا لازمی بات یہی تھی کہ ان میں سے کوئی ایک سنگین قسم کی دروغ گوئی سے کام لے رہا تھا۔ جب کوئی انسان جھوٹ بولنے کا سہارا لیتا ہے تو اس سہارے کی مدد سے وہ کسی ایسی بات کی پردہ پوشی کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے جو جرم کے زمرے میں آتی ہو۔ اس کا مطلب تھا کہ ان دونوں میں جو کوئی بھی جھوٹا تھا وہ کسی جرم کو چھپانے کی سعی میں مصروف تھا، اور اس بات کا کبھی امکان تھا کہ وہ خود بھی اس جرم میں پوری طرح شریک ہوگا، اور اس وقت میرے سامنے سب سے بڑا جرم چودھری ظہیر کا قتل تھا۔ لامحالہ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کیا چودھری ظہیر کو فاخرہ یا چودھری تنویر میں سے کسی نے قتل کیا ہے؟ فاخرہ کی استفساریہ آواز نے مجھے خیالات سے چونکا دیا۔ وہ پوچھ رہی تھی، تھانے دار صاحب، آپ نے میری بات کا جواب کیوں نہیں دیا؟ کیا میں نے آپ سے کوئی مشکل سوال پوچھ لیا ہے؟ اس کا سوال میرے ذہن میں تھا، لیکن ایک فوری خیال کے تحت میں نے فیصلہ کیا کہ اسے چودھری تنویر کے بیان کے بارے میں کچھ نہیں بتاؤں گا، اور چودھری تنویر کو بھی اس بات کی بھنک نہیں لگنے دوں گا کہ فاخرہ نے جھوری کے لنگروال جانے کے سلسلے میں چودھری تنویر کے بارے میں کیا بیان دیا ہے۔ لہٰذا میں ان دونوں کو ایک دوسرے سے الگ رکھ کر گھسنا چاہتا تھا تاکہ اصل بات تک رسائی حاصل ہو سکے۔ معاملے کو غور کرتے ہوئے میں نے فاخرہ سے کہہ دیا، یقین نہ کرنے والی تو کوئی بات ہی نہیں،
वाकई तुम्हें मुझसे झूठ बोलने के भला क्या ज़रूरत है? मैं तुम्हें गलतफहमी नहीं समझा रहा हूँ फाखरा, मेरी खामोशी का कोई गलत मतलब ना निकालो। मेरा जहन दरअसल किसी और मामले में उलझा हुआ था। वो इस वजाहत के बाद मुतमईन हो गई। मैं चंद लम्हात तक उससे मकतूल चौधरी ज़हीर के बारे में घुमा फिरा कर मुख्तलिफ ज़ावियों से सवालात करता रहा। फिर मकतूल की ज़िंदगी के इंतहाई नाजुक और हसास पहलू पर ज़रब लगा दी। इत्तेफाक से मज़कूरा पहलू फाखरा के लिए भी इंतहाई अहम और दुखता हुआ था। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए इस्तफसार किया, ये ठीक है कि तुम दोनों में ज़्यादा नहीं बनती थी। चौधरी ज़हीर तुमसे उखड़ा उखड़ा और खफा खफा सा रहता था, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि वो अपनी खफगी मिटाने के लिए हवेली से बाहर डेरे पर रात गुजारने चला जाए। वो इसी हवेली के किसी दूसरे कमरे में भी तो रात बसर कर सकता था। मुझे पता चला है कि वो अक्सर व पेशतर तुमसे नाराज़ होकर उधर डेरे पे चला जाता था। आपने जिससे भी सुना है बिल्कुल ठीक सुना है थानेदार साहब, वो गंभीर अंदाज में बोली। और चौधरी ज़हीर के इस फरार की एक ख़ास वजह थी। वजह? मैंने हैरत भरे लहजे में पूछा। क्या वजह थी? चौधरी के वो शौक हवेली में पूरे नहीं हो सकते थे, उसने मायना खेज अंदाज में बताया। इस सिलसिले में मैं सबसे बड़ी रुकावट थी। तुम मकतूल चौधरी के किन शौक का जिक्र कर रही हो? मेरा सवाल तजस्सुस से भरपूर था। वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोली, थानेदार साहब, मैं महसूस कर रही हूँ कि आप इस हवेली के हालात से खासी गहरी वाकफियत रखते हैं, लिहाजा मैं आपसे कुछ छुपाने की हिमाकत नहीं करूँगी। हो सकता है इस तरह आपका तफ्तीशी काम आसान हो जाए। मैं पूरी तरह फाखरा की जानिब मुतवज्जा हो गया। उसने चंद लम्हात का तौक़ुफ़ किया, फिर ठहरे हुए लहजे में मुझे मकतूल चौधरी ज़हीर के शौक के बारे में बताने लगी। उसके मुताबिक मकतूल जहाँ अपनी मरहूमा बीवी के गम में ठंडी और गर्म आएँ भरता था, वहीं इस नामुराद गम को भुलाने और मिटाने के लिए वो शराब का सहारा भी लिया करता था। और उसकी ये आदत फाखरा से छुपी हुई नहीं थी। शुरू में वो ये मशागिल हवेली के अंदर ही करता था, लेकिन फाखरा ने जब उसके इस अमल की शिद्दत से मुखालफत की तो वो पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर हो गया था। फाखरा ने इसे धमकी दी थी कि अगर इसने आइंदा इस शौक को जारी रखा तो और वो बाज न आया तो वो सबसे पहले अपने मेके वालों को इसके करतूत से आगाह करेगी और फिर हवेली छोड़कर मक्खनपुर चली जाएगी। फाखरा का कहना था कि वो इसकी इस धमकी में आ गया था। वो अगरचे फाखरा में ऐसी दिलचस्पी नहीं ले रहा था जैसे एक शौहर को उसकी बीवी में लेना चाहिए, लेकिन इस अदम तवज्जोही और नापसंदीदगी के बावजूद भी वो ये नहीं चाहता था कि फाखरा उसे छोड़कर अपने मेके चली जाए। शायद वो भी इस लूले रंगे अंदाज में ही सही अपने बाप चौधरी खलील की आखिरी ख्वाहिश का पास कर रहा था। ये ठीक है कि चौधरी खाबर हयात और चौधरी खलील ने मरने से पहले आखिरी ख्वाहिश का कार्ड खेल कर देरीना दुश्मनी को ख़त्म करते हुए दो ख़ानदानों को एक ख़ानदान की शक्ल में मुत्तहद और यकजा कर दिया था, मगर फाखरा की इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता था कि इन दोनों की ये कोशिश दूसरों को मिलाने का सबब साबित नहीं हो सकी थी। फाखरा ने बताया कि उसकी तरफ से धमकी और रुकावट बनने के बाद मकतूल चौधरी ज़हीर ने अपना ये शौक़ पूरा करने के लिए डेरे का रुख कर लिया था। वो हफ्ते में एक दो बार इससे शदीद नाराज़ हो जाता और रूठ कर शाम को हवेली से निकल जाता। इसकी वापसी दूसरी सुबह ही होती थी। फाखरा इसकी मसरूफियात से बखूबी आगाह थी, लेकिन इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकती थी। अपने बात के इख्तिताम पर उसने रुहासी आवाज़ में कहा, थानेदार साहब, इस हवेली के तमाम हालात और मामलात आपके सामने हैं। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि मैंने पिछले 2 साल किस अज़ियत में गुजारे होंगे। मैं अगर अब यहाँ मज़ीद रुकना नहीं चाहती तो इसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है। मेरे लिए ये हवेली किसी भी तरह जहन्नम से कम नहीं। मैंने इसकी दिल शिकस्तगी और जज्बाती कैफियत के पेश नज़र कहा, मुझे तुम्हारे हालात के बाइस तुमसे गहरी हमदर्दी है। तुमने वाकई गुज़िश्ता 2 साल बड़ी तकलीफ़ में गुजारे हैं। मैं तुम्हारे ताउन के लिए बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। उम्मीद है तुम एक दो मज़ीद सवालात के भी ठीक ठीक जवाब दोगी। मैं लम्हे भर को सांस लेने के लिए रुका तो वो उलझनज़दा नज़र से मुझे देखने लगी। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, शराब को उम्मुल खबाइस का टाइटल दिया गया है। ये जहाँ जाती है वहाँ अपने साथ चंद और दूसरी खबासतें भी लेकर जाती है, जैसा कि मेरा ख्याल है तुम मेरी बात समझ रही हो।
उसने गहरी नज़र से मुझे देखा और बड़े मायनाखेज अंदाज में सर को जज्बाती जुम्बिश देने पर इक्तफा किया। वो मेरी बात की तह में उतर गई थी। मैंने मज़ीद तस्दीक के लिए इसी से पूछ लिया, तो इसका मतलब है कि मेरा अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है? जी हाँ, चौधरी ज़हीर इस बीमारी में भी मुब्तला था। फ़ाखरा ने अपने मरहूम शौहर की तबाह रंगीन को बीमारी के लिबादे में छुपाकर पेश करने की बड़ी खूबसूरत कोशिश की थी। मैंने अफसोसनाक अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, ये तो वही बात हुई, बाहर सवाब और घर में अजाब। यहाँ पर सवाब का लफ्ज़ मुहावरतन इस्तेमाल किया गया है। इससे मुराद हरगिज़ कोई नेक काम नहीं, लिहाजा जहन को मनफी अंदाज में दौड़ने से रोका जाए। सिर्फ ये बताना मकसूद है कि मकतूल चौधरी ज़हीर की तमाम तर मेहरबानियाँ बाहर वालियों के लिए थीं। घर में बैठी अपने इस्तेकाक से महरूम फ़ाखरा एक अजाब में मुब्तला थी। मेरे सवाल के जवाब में उसने तल्खी से कहा, जी हाँ, कुछ ऐसी ही सूरत हाल थी। मैंने उलझन ज़दा अंदाज में कहा, मैं तुम्हारी बातों को झुठला नहीं रहा, लेकिन यह भी एक हकीकत है कि मैंने जाए वक़ूआ खुसूसन इस कमरे का बड़ी बारीकबीनी से जायज़ा लिया है जहाँ तुम्हारे शौहर की लाश पड़ी हुई मिली थी, मगर वहाँ ऐसे आसार मुझे दिखाई नहीं दिए जिससे मकतूल के शराब नोशी का सुराग मिलता हो। और कुछ ऐसी ही सूरत हाल मकतूल के दूसरे रंगीन और संगीन शुगल के हवाले से भी है, वरना मैं वहीं पर चौंक जाता। जूरी बहुत ही चालाक और तेज़ आदमी है, वो नफरत आमेज लहजे में बोली। ये शख्स बहुत से मामलात में चौधरी ज़हीर का राजदार रहा है। हो सकता है जूरी ने चौधरी के करतूतों के आसार जाए वारदात से ख़त्म कर दिए हों। हाँ, ऐसा बिल्कुल हो सकता है, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, लेकिन मजबूरी है कि जूरी तो कल रात से मौजूद लंगरवाल गया हुआ है। इसकी वापसी आज शाम को होगी। फिर वो, मैंने उलझन ज़दा सवालिया अंदाज में जुमला नामुकम्मल छोड़ा तो वो जल्दी से बोली, यह भी तो हो सकता है जूरी को डेरे से निकलते हुए देर हो गई हो। वो चौधरी ज़हीर की खिदमत से फारिग होने के बाद लंगरवाल की तरफ गया हो और उसके जाने के बाद कत्ल की ये वारदात पेश आई हो। वो लम्हे भर को थमी, फिर इजाफा करते हुए बोली, असल बात तो इसी वक्त पता चल सकती है जब जूरी लंगरवाल से वापस आएगा और आप इससे कड़ी पूछगछ करेंगे। पूछगछ तो मैं इससे ऐसी करूँगा कि इसकी आने वाली 7 नस्लों की तारीख मुरतब हो जाएगी। मैंने दांत कचकचाते हुए कहा, यह बंदा मुझे इस केस में बहुत ही अहम और ख़तरनाक नज़र आ रहा है। मुझे उम्मीद है इसका इंटरव्यू इस केस के बहुत से ढके हुए गोशों को बेनकाब कर देगा। वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोली, मैं भी कुछ ऐसा ही महसूस कर रही हूँ। वैसे तुम्हारे ख्याल में चौधरी ज़हीर का कातिल कौन हो सकता है? मैंने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए अचानक पूछ लिया। तुम्हें अगर किसी शख्स पर शक हो तो बताओ। चौधरी तनवीर ने तो इस सिलसिले में एक नाम दिया है। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए बोली, मुझे तो किसी बंदे पर कोई शक नहीं, अलबत्ता अगर आप जूरी पर ज़रा सख्ती करें तो इस हवाले से खासी अहम मालूमात हासिल हो सकती हैं। इस पर सख्ती तो मैं करूँगा ही, मैंने खुद कलामी के अंदाज में कहा। वो पुरतजस्सुस लहजे में मुस्तफसर हुई, वैसे चौधरी तनवीर ने किस बंदे पर शक जाहिर किया है? मलिक खुदा बख्श पर। मैंने मज़कूरा शख्स का नाम ले दिया। अच्छा, वो मौजा कर्मा वाला मलिक खुदा बख्श? बिल्कुल वही। मैंने इस बात पे जवाब दिया और इसे तनवीर के मौक़िफ़ से आगाह कर दिया। पूरी बात सुनने के बाद वो बोली, मुझे तो इसके इम्कानात कम ही नज़र आते हैं। मैं 5 एकड़ ज़मीन वाले इस झगड़े से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। वाक़ियात के मुताबिक मलिक खुदा बख्श ने चौधरी ज़हीर की 5 एकड़ ज़मीन पर नाजायज़ कब्ज़ा कर रखा है, बल्कि ज़मीन के इस टुकड़े की मिल्कियत के कागज़ात भी बनवा लिए हैं। ऐसी सूरत में तो मेरे ख़ामिंद को मलिक खुदा बख्श पर चढ़ाई करना चाहिए थी। मलिक खुदा बख्श चौधरी ज़हीर को क्यों कत्ल करेगा या कराएगा, ये बात मेरी समझ से बाहर है। मेरी भी समझ से बाहर है, मैंने तायदी अंदाज में कहा। बज़ाहिर ऐसा कोई सबब नज़र नहीं आता। फिर छोटे चौधरी ने मलिक खुदा बख्श पर शक क्यों जाहिर किया? उलझ कर रह गई। मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा, ये बात मैं चौधरी तनवीर से ज़रूर पूछूंगा और इससे पहले मैं उधर मौजा कर्मा वाली में मलिक खुदा बख्श को भी चेक करूंगा। हो सकता है कोई नई बात सामने आ जाए। हाँ, ऐसा हो सकता है, वो ख्याल अंगेज़ लहजे में बोली। मैंने फ़ाखरा से मज़ीद 2-4 सवाल किए, उसे ताकीद की कि वो हमारे दरमियान होने वाली इस गुफ्तगू का जिक्र किसी से ना करे। ख़ास तौर पर चौधरी तनवीर को इन बातों की भिनक भी नहीं पड़ना चाहिए। वो अगर इस सिलसिले में कोई इस्तफसार करे तो इससे कह दे कि कोई ख़ास बात नहीं हुई।
پھر میں نے اسے اس حوالے سے چند مشورے بھی دیے۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ میری ہدایت کو یاد رکھے گی۔ میں نے مطمئن انداز میں گردن ہلائی، پھر جانے کے لیے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بآواز بلند کہا، اچھا اب میں چلتا ہوں۔ اسی لمحے مجھے خوابگاہ کے بند دروازے کی دوسری جانب کھٹر پٹر سی محسوس ہوئی۔ پھر ایسا لگا جیسے کوئی بڑی صورت سے وہاں سے ہٹا ہو۔ اس پراسرار نقل و حرکت کو فاخرہ نے بھی بھانپ لیا تھا۔ وہ بے ساختہ بھیڑے ہوئے دروازے کی سمت دیکھنے لگی۔ میں چونکہ چودھری تنویر کی جاسوسی کے حوالے سے اسے بتا چکا تھا، اس لمحے اس کے ذہن میں بھی اپنے دیور کا نام چمک رہا تھا۔ سرسراتی ہوئی آواز میں اس نے کہا، آپ کا اندازہ بالکل درست تھا تھانے دار صاحب۔ ٹھیک ہے، تم آرام کرو، میں تمہارے دیور کو دیکھتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے میں دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ میں خوابگاہ کا دروازہ کھول کر باہر نکلا تو راہداری میں سامنے سے چودھری تنویر آتا ہوا نظر آیا۔ مجھ پر نگاہ پڑتے ہی وہ تیزی سے میری سمت بڑھا۔ میں اس کی اداکاری پر سلگ کر رہ گیا۔ وہ یہ ظاہر کر رہا تھا کہ مجھے اپنی بھاوج کے کمرے میں پہنچا کر وہ وہاں سے چلا گیا تھا، اور اب میں اسے جیسے ہی دکھائی دیا وہ میری جانب لپک آیا تھا۔ میرے قریب پہنچ کر اس نے اضطراری لہجے میں پوچھا، کیا رہا تھانے دار صاحب؟ کیا بھابھی جان نے کوئی ایسی بات بتائی جس سے بھائی جی کے قاتل تک رسائی ممکن ہو؟ میں نے اس کے ہمراہ باہر کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، وہ بیچاری بہت دکھی ہے۔ خامد کی موت نے اسے بری طرح توڑ کر رکھ دیا ہے۔ اس نے میرے سوالات کے جواب کم دیے ہیں اور روتی زیادہ رہی ہے۔ میں نے یہی محسوس کیا ہے کہ وہ قتل کی اس واردات کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی، بلکہ کچھ بھی نہیں جانتی۔ میں اس سے کسی بھی قسم کی مفید معلومات حاصل کرنے میں ناکام رہا ہوں۔ ویسے ایک بات ہے۔ میں نے پراسرار انداز میں جملہ ادھورا چھوڑا تو وہ تڑپ کر بولا، ویسے کیا بات ہے؟ میں دانستہ فاخرہ سے ہونے والی بات چیت کو چودھری تنویر سے چھپا رہا تھا اور ایک خاص پلاننگ کے تحت اسے ڈیل کر رہا تھا۔ اس کا ایک جھوٹ تو کھل کر میرے سامنے آ چکا تھا، جو اس نے جھوری کے لنگروال جانے کے حوالے سے اپنی بھاوج کے کندھے پر بندوق رکھ کر بولا تھا۔ فاخرہ نے بھی اس کے بارے میں ملی جلی رائے ظاہر کی تھی، گویا چودھری تنویر کی ذات متنازع شکل اختیار کر چکی تھی۔ اس کے بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا، لیکن اس تمام تر شک و شبے کے باوجود بھی میں اس وقت تک تنویر کو چھیڑنا نہیں چاہتا تھا جب تک جھوری کا مزاج اور خیریت معلوم نہ کر لوں۔ اگر چودھری تنویر کسی بھی حوالے سے اپنے بڑے بھائی چودھری ظہیر کے قتل میں ملوث تھا تو پھر جھوری کا اس کے ساتھی یا اعلی کار ہونا لازمی قرار پاتا تھا۔ اس لیے میں پہلے جھوری سے ایک تفصیلی ملاقات کرنا چاہتا تھا۔ اس ملاقات کے بعد ہی چودھری تنویر پر مضبوط ہاتھ ڈالا جا سکتا تھا۔ چودھری تنویر کے استفسار میں جو تڑپ اور تجسس پایا جاتا تھا، وہ اس بات کا غماز تھا کہ وہ اپنی بھاوج سے ہونے والی میری ملاقات کا احوال جاننے کے لیے بہت بے چین ہے۔ میں نے اداکاری جاری رکھتے ہوئے بدستور سنجیدہ لہجے میں کہا، تنویر، ویسے میں نے محسوس کیا ہے کہ فاخرہ کے خیالات تم سے بہت ملتے جلتے ہیں۔ جی؟ بھابھی جان نے ایسا کیا کہا ہے؟ وہ تشویش بھرے لہجے میں بولا۔ میں نے جواب دیا، تمہاری بھاوج فاخرہ کو بھی کرما والی کے چودھری ملک خدا بخش پر شک ہے۔ وہ ان لوگوں کو بہت برا بھلا کہہ رہی تھی۔ چودھری تنویر کے چہرے پر اطمینان کی لہر سی دوڑ گئی۔ خاصے پرجوش لہجے میں اس نے کہا، جناب دیکھ لیں، اس معاملے میں بھابھی جان بھی میری ہم خیال ہے۔ آپ ملک خدا بخش کو ضرور ذہن میں رکھیں۔ تم اس سلسلے میں بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ میں نے اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے تشفی آمیز لہجے میں کہا، میں ابھی موضع کرما والی روانہ ہو رہا ہوں۔ اس دوران میں تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ کون سا کام تھانے دار صاحب؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ میں نے کہا، تم نے ڈیرے پر بھی مجھے بتایا تھا کہ جھوری شام تک موضوع لنگروال سے واپس آئے گا، لیکن اب چونکہ چودھری ظہیر کو پیش آنے والے واقعے کی خبر بھی وہاں پہنچا دی گئی ہے، لہٰذا توقع ہے کہ وہ لوگ شام سے پہلے ہی آ جائیں۔ تمہیں یہ کرنا ہوگا کہ جیسے ہی جھوری موضع جنڈیالہ میں قدم رکھے تم اسے میرے پاس تھانے بھیج دینا۔ مجھے اس سے چند ضروری باتیں کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جناب۔ وہ جیسے ہی مجھے نظر آیا میں اسے تھانے بھیج دوں گا، وہ فرما برداری سے بولا۔ میں اب چلتا ہوں۔ میں نے کہا، ادھر تھانے میں بھی بہت سارے معاملات نمٹانے ہیں۔ تھانے دار صاحب، چودھری تنویر نے لجاجت بھرے لہجے میں مجھے مخاطب کیا اور بولا، بھائی جی کی موت کی خبر تمام رشتہ داروں کو بھجوا دی گئی ہے۔ میرا خیال ہے دوپہر کے بعد سے لوگ حویلی آنا شروع ہو جائیں گے۔
آپ نے بھائی جی کی لاش کو چیر پھاڑ کے لیے سرکاری اسپتال بھجوا دیا ہے، وہ یہاں آ کر کس کا منہ دیکھیں گے؟ اس قسم کی حادثات اموات میں پوسٹ مارٹم بہت ضروری ہوتا ہے چودھری تنویر، میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ اس سے بعض اوقات ایسے انکشاف ہوتے ہیں کہ عقل و دنگ اور منصوبہ بھنگ ہو کر رہ جاتا ہے۔ 7 پردوں کے پیچھے چھپا ہوا قاتل اپنی تمام تر بے داغ اور مضبوط منصوبہ بندی کے باوجود بھی قانون کی گرفت میں آ جاتا ہے۔ میں لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکا، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، میں کوشش کروں گا کہ آج ہی چودھری ظہیر کی لاش کا پوسٹ مارٹم ہو جائے۔ تمہیں اس سلسلے میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ کل دن میں کسی وقت چودھری ظہیر کی پوسٹ مارٹم شدہ لاش تمہارے حوالے کر دی جائے گی۔ اس نے میرا شکریہ ادا کیا۔ میں نے الوداعی مصافحہ کرتے ہوئے اس سے کہا، تم گھر کو دیکھو اور آنے والے لوگوں کو سنبھالو، میں چلتا ہوں۔ اگر ضرورت محسوس ہوئی تو رات میں ایک چکر لگاؤں گا، جب تک میں موزوں کرما والی سے بھی ہو کر آ جاؤں گا۔ تو میرا کام یاد رکھنا، دھیوری کو تھانے بھیجنے والا۔ جی مجھے یاد ہے، وہ جلدی سے بولا۔ میں حویلی سے نکل کر تھانے آ گیا۔ حوالدار صوبے خان چودھری ظہیر کی لاش کو ضلعی اسپتال پہنچا کر واپس آ گیا تھا۔ میں نے اپنے کمرے میں پہنچتے ہی اسے بلا لیا۔ وہ بھی مجھ سے ملنے کے لیے بہت بے چین تھا۔ میں نے جس کانسٹیبل کے توسط سے اسے بلایا تھا، اس نے بتایا کہ صوبے خان کافی دیر سے میرا انتظار کر رہا تھا۔ صوبے خان میرے سامنے آ کر بیٹھا تو میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا، چودھری کی لاش کو صحیح سلامت اسپتال پہنچا دیا ہے نا؟ جی ملک صاحب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ کل پوسٹ مارٹم کی رپورٹ اور چودھری کی لاش واپس مل جائے گی۔ اچھی بات ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر پوچھا، مجھے پتہ چلا کہ تم کافی دیر سے میرا انتظار کر رہے تھے، خیریت تو ہے نا؟ کوئی خاص بات؟ وہ میرے سوال کا جواب دینے کی بجائے اپنی جیبیں ٹٹولنے لگا، پھر ایک تیز شدہ کاغذ برآمد کر کے میری جانب بڑھاتے ہوئے بولا، ملک صاحب دیکھیں گے کیا ہے؟ میں نے اس کے ہاتھ سے وہ تیز شدہ کاغذ لے لیا اور کھول کر اسے پڑھنے لگا۔ کاغذ کی تحریر پر میری نگاہ پڑی تو میں چونک اٹھا۔ نہایت ہی مختصر الفاظ میں وہاں لکھا تھا، چودھری ظہیر کی 2 ٹکڑے لاش کو دیکھ کر ان لوگوں کو عبرت پکڑنا چاہیے جو چودھری کی طرح ظالم اور بد کردار ہیں۔ اپنی طاقت کے بل پر دوسروں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے والوں کا ایک دن یہی انجام ہوتا ہے۔ لالی۔ میں نے اس کاغذ کی تحریر کو 2-3 مرتبہ پڑھا، پھر نگاہ اٹھا کر صوبے خان کی طرف دیکھتے ہوئے اضطراری لہجے میں پوچھا، یہ کاغذ تمہیں کہاں سے ملا اور یہ لالی کون ہے؟ ویسے نام سے تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ لالی کوئی لڑکی یا عورت ہوگی۔ صوبے خان نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، ملک صاحب یہ تیز شدہ کاغذ مقتول چودھری ظہیر کی جیب سے برآمد ہوا ہے، اور لالی کبھی اس گاؤں جنڈیالہ میں رہا کرتی تھی۔ آپ کو اس علاقے میں تعینات ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا، اس لیے لالی کی کہانی آپ کو معلوم نہیں۔ وہ تو ٹھیک ہے، میں نے معدل انداز میں کہا، لیکن میں نے چودھری ظہیر کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے روانہ کرنے سے پہلے اس کی اچھی طرح جامع تلاشی لی تھی۔ اگر یہ کاغذ اس کی کسی جیب میں موجود تھا تو میرے ہاتھ کیوں نہیں لگا؟ بہرحال میں نے سانس لینے کے لیے توقف کیا، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، غلطی کسی بھی انسان سے ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے اس کاغذ تک میرے ہاتھ اور نگاہ نہ پہنچ سکی ہو، لیکن اس کاغذ کی تحریر تو بڑی خطرناک انداز میں اس جانب اشارہ کر رہی ہے کہ چودھری ظہیر کو عبرتناک انداز میں موت کے گھاٹ اتارنے کا سہرا اس لالی کے سر بنتا ہے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ لالی کون ہے اور اس کی کہانی کیا ہے؟ چودھری صوبے خان نے ایک بوجھل سانس خارج کی اور بڑے رازدارانہ انداز میں بولا، ملک صاحب لالی کا اصل نام بشرا تھا اور وہ 1 سال پہلے تک ادھر جنڈیالہ میں ہی رہتی تھی۔ میں نے سنا ہے لالی نے خودکشی کر لی تھی۔ خودکشی؟ میں نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، یعنی 1 سال پہلے اپنی جان سے کھیلنے والی لالی اب چودھری ظہیر کے قتل کی ذمہ داری کا اعلان کر رہی ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے صوبے خان؟ ہو سکتا ہے ملک صاحب، وہ سہمے ہوئے لہجے میں بولا، کہ لالی کی روح نے یہ کارنامہ انجام دیا ہو۔ دیکھو صوبے خان، میں نے 2 ٹوک انداز میں کہا، یہ روح والی کہانی کو اس کیس میں کہیں فٹ کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ مجھے لالی کی موت کے اسباب، اس کی موت سے پہلے کی زندگی اور بعد کے حالات کے بارے میں تفصیلاً بتاؤ۔ حوالدار صوبے خان موضع جنڈیالہ کا ہی رہنے والا تھا، لہٰذا وہ یہاں کے حالات سے بخوبی آگاہ تھا۔ اس نے میرے سوالات کے جوابات میں بتایا، ملک صاحب کچھ عرصے پہلے تک بشرا عرف لالی اسی گاؤں میں رہتی تھی۔ اس کی ماں غفور بی بی کا بہت پہلے انتقال ہو گیا تھا، صرف باپ زندہ تھا
और लाली का बड़ा भाई यूसुफ। लाली के बाप करमदीन की आरा मशीन थी, जहां वो लकड़ी की तराश खराश और कटाई का काम करता था। लाली का भाई यूसुफ इस काम में अपने बाप की मदद करता था। फिर एक रोज करमदीन पर फालिज गिरा और वो किसी काम के काबिल ना रहा। मजबूरन यूसुफ को आरा मशीन का काम तने तनहा संभालना पड़ा। वो मेहनत से घबराने वाला जवान नहीं था, इसलिए फौरन ही उसने हालात पर काबू पा लिया। किस्सा मुख्तसर, कुछ अरसे मफलूज रहने के बाद करमदीन भी चल बसा और ये दोनों बहन भाई इस दुनिया में अकेले रह गए। सुबह खान सांस लेने के लिए लम्हे भर को मुतक्कफ हुआ, फिर अपने बयान को आगे बढ़ाते हुए बोला, लाली बहुत ही खूबसूरत और तरहदार लड़की थी। उसके हुस्न का चर्चा पूरे गांव में था। उसकी उम्र 19 से 20 साल ही थी और यूसुफ इससे 5 साल बड़ा था। माँ बाप के इंतकाल के बाद इस खानदान में सिर्फ वही दोनों रह गए थे। इन दोनों में पहले ही मोहब्बत और इत्तेफाक बहुत ज़्यादा था और वालिदैन की वफ़ात के बाद तो वो ज़हनी और दिली तौर पर भी करीब हो गए थे। इनकी ज़िंदगी बड़ी हमवार अंदाज में आगे बढ़ रही थी कि एक अंदोनाक वाक़या पेश आया और ये वाक़या था लाली की खुदकुशी का। वो थोड़ी देर के लिए थमा और फिर रवां हो गया। जिसने भी सुना उसे लाली की अफसोसनाक मौत का यकीन न आया, लेकिन यकीन करने के सिवा कोई चारा भी नहीं था। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि लाली ने अपनी गर्दन में मौत का फंदा डालकर खुदकुशी कर ली थी। बेजान झूलती हुई लाश छत से लटकी हुई मिली थी। सूबे खान ने लाली के अंजाम का तसव्वुर करके एक झुरझुरी ली और अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोला, लाली की मौत ने यूसुफ को बुरी तरह मुतासिर किया था। वो काफ़ी दिनों तक पागलों की तरह इधर उधर घूमता फिरता रहा। फिर एक रोज़ वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर गायब हो गया। गायब हो गया? क्या मतलब? मैंने सरसराते हुए लहजे में पूछा। वो बोला, जनाब, यूसुफ अचानक लापता हो गया था। ये कोई 1 साल पहले की बात है। वो अपना घर बार आरा मशीन कारोबार सब कुछ छोड़कर कहीं चला गया था और आज तक लौटकर वापस नहीं आया। फिर इसे यहाँ जंडियाला में या कहीं और देखा नहीं गया। बाज़ लोगों का ख्याल है कि यूसुफ ने लाली की मौत से दिलबर्दाश्ता होकर अपनी जान ले ली होगी, लेकिन इसने कब, कहाँ और कैसे खुदकुशी की ये बात किसी को मालूम है और न ही सामने आ सकी। रफ्ता रफ्ता इस मामले पर मट्टी पड़ती गई और आज यहाँ इसे कोई याद भी नहीं करता।